अभी आपको बताएं कि अमरीकी सदारती इलेक्शन ट्रंप के बाद कैमला हैरिस का भी मैक्सिको बॉर्डर का दौरा, यह अहम खबर हम आपके साथ में शेयर कर रहे हैं। अमरीकी सदारती इलेक्शन ट्रंप के बाद कैमला हैरिस का भी मैक्सिको बॉर्डर का दौरा। बॉर्डर पर पेट्रोल एजेंट्स ने कैमला हैरिस को ऑपरेशन से मुतालिक भी ब्रीफिंग दी है। मजीद तफसीलात जानते हैं ब्यूरो चीफ वाशिंगटन जांजेब अली से। जी अपडेट कीजिए। देखिए, अब रिपब्लिकन सदारती उम्मीदवार डोनाल्ड ट्रंप के बाद डेमोक्रेट उम्मीदवार कैमला हैरिस ने भी जो है मैक्सिको बॉर्डर का दौरा किया है और वहाँ पर पेट्रोलिंग एजेंट्स से मुलाकातें की हैं। आपको बता दूं कि जो पेट्रोलिंग एजेंट्स बॉर्डर पेट्रोल सर्विस है, फोर्स है, उसके जो सरबराह हैं, उनके जो यूनियन के सरबराह हैं, वो पहले ही डोनाल्ड ट्रंप की हिमायत का ऐलान कर चुके हैं। और जो बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स है, उनकी जो यूनियन के जो काफ़ी लोग हैं, जो यूनियन है बड़ी स्ट्रांग यूनियन है, हज़ारों उसके अंदर मेंबर्स हैं, वो सब ट्रंप को पहले ही उनकी सपोर्ट का ऐलान कर चुके हैं। और वो कैमला हैरिस की बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन की पॉलिसी से काफ़ी नाला हैं। लेकिन कैमला हैरिस ने चूँकि वहाँ दौरा किया है, वो वाइस प्रेसिडेंट भी हैं, उन्होंने वहाँ पर बॉर्डर पेट्रोल फोर्स के लोगों से मुलाकातें भी की हैं और उन्होंने वहाँ पर कहा है कि ट्रंप की रिपब्लिकन पार्टी की वजह से जो है अभी तक एक बाई पार्टीजन बिल जो है वो मंजूर नहीं हो पा रहा बॉर्डर्स की सिक्योरिटी के लिए। ताहम ट्रंप ये कहते हैं कि जिस तक इमिग्रेशन का बहरान है उसकी जिम्मेदार बाइडेन इंतजामिया है। ये एक बड़ा मसला है काफ़ी अरसे से अमेरिका के अंदर, जहाँ से इलीगल इमिग्रेंट्स बहुत बड़ी तादाद में अमेरिका में आ रहे हैं। गुज़िश्ता कुछ अरसे में कमी ज़रूर आई है, लेकिन इस वक्त अमेरिका की कई बड़ी रियासतों के अंदर इलीगल इमिग्रेंट्स की तादाद बहुत ज़्यादा है और उनको बाइडेन इंतज़ामिया फैसिलिटेट भी कर रही है। उनको वो तमाम सहूलियात दी जा रही हैं जो कि एक आम शहरी को दी जाती हैं। उनको फूड स्टैम्प्स दिए जा रहे हैं, उनको बेरोज़गार अलाउंस दिया जा रहा है, उनको खर्चे के लिए पैसे दिए जा रहे हैं, जिस पर ट्रंप काफ़ी नाला है। और ये इमिग्रेशन का जो बहरान है, ये आइंदा सदारती इंतखाबात में एक अहम किरदार अदा करेगा। ठीक है, जांजेब अली अपडेट करने के लिए शुक्रिया। इस पर मजीद बात करने के लिए पाकिस्तानी निजाद रिपब्लिकन रहनुमा साजिद तारड़ साहब हमारे साथ हैं। बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। साजिद तारड़ साहब, अमरीकी सदारती इलेक्शन ट्रंप के बाद अब कैमला हैरिस का भी मैक्सिको बॉर्डर का दौरा, कैसे देख रहे हैं आप? देखिए, इनको सोचना चाहिए था, 4 साल तो ये बॉर्डर पर नहीं गई हैं। इन्होंने बॉर्डर जानबूझ के खोल के रखा है। इन्होंने तकरीबन 21 मिलियन इलीगल क्रिमिनल इमिग्रेंट्स, मैं उनको इमिग्रेंट्स तो नहीं कहूँगा, क्रिमिनल्स को यहाँ बुलाया, जिनमें गैंग्स आए हैं, ड्रग डीलिंग होती रही है, उसमें ह्यूमन स्मगलिंग होती रही है, उस पर तो उन्होंने तवज्जो नहीं दी। न्यू सेंचुरी सिटीज बनाए पूरे अमेरिका के अंदर। आपने देखा होगा इस वक्त न्यूयॉर्क में तकरीबन 1 लाख के करीब इलीगल इमिग्रेंट्स जो है वो क्रिमिनल एक्टिविटीज में इन्वॉल्व है, वहाँ मौजूद हैं। $11,000 पर एक इमिग्रेंट जो है वो टैक्स पेयर्स को कास्ट कर रहा है। अब इनको जब डोनाल्ड ट्रंप साहब की पॉपुलैरिटी और उनके ग्राफ के ऊपर जाने पे घबराहट हो रही है। ये बॉर्डर जार थी, एक दफा अपने पीरियड में नहीं गई, बल्कि जब भी बॉर्डर का जिक्र करें तो आगे से हंसती थी, जॉय देती थी, कैके लगाती थी बॉर्डर का नाम देकर। आज जब इनको डोनाल्ड ट्रंप साहब की पॉपुलैरिटी तो करती नजर आ रही है तो अब ये बॉर्डर पे आज पहुंच गया, लेकिन मेरे ख्याल में इट्स टू लेट। अब जो अमेरिका का डैमेज होना था वो हो चुका है। इस वक्त जब तक डोनाल्ड ट्रंप साहब नहीं आएंगे, मैसिव लेवल पर इन क्रिमिनल्स को डिपोर्ट नहीं करेंगे, अमेरिका की सेफ्टी जो है अच्छा, साजिद तारड़ साहब, कैमला हैरिस का कहना है रिपब्लिकन्स ने इमिग्रेशन बिल रोककर बहरान पैदा किया। बिल्कुल, उनके कहने से क्या फर्क पड़ता है? वो तो पहले भी किसी इस तरह के कई दावे कर चुकी हैं। वो पहले कह चुकी है रशिया जो है वो इलेक्शन चेंज करता है, कभी कुछ कहती हैं, कभी कुछ कहती हैं। उनके कहने से क्या फर्क पड़ता है? लेकिन 4 साल इन्होंने बॉर्डर खोल के रखा। इनकी ख्वाहिश थी अमेरिका को 1 पार्टी रूल बनाया जाए, 21 मिलियन लोगों को ग्रीन कार्ड देकर वोटिंग राइट्स दिए जाएं, लेकिन इस तरह नहीं होगा। इस वक्त आज अगर इलेक्शन हो तो डोनाल्ड ट्रंप साहब जीतेंगे और डोनाल्ड ट्रंप साहब ही जीतेंगे अगर इलेक्शन फेयर, फ्री और लीगल हुए तो। लेकिन इस वक्त अगर देखा जाए तो पूरा एक डीप स्टेट और जो एस्टेब्लिशमेंट है वो डोनाल्ड ट्रंप साहब के रास्ते में रुकावट है। लेकिन कैमला हैरिस को आज शर्म आनी चाहिए इस बॉर्डर पे जाने में। 4 साल तो ये गई नहीं, आज किस मुंह से ये बॉर्डर पे गई है? आज ये किस मुंह से बातें कर रहे हैं कि हम बॉर्डर को बंद करेंगे? जो अमेरिका को इन्होंने नुकसान पहुंचाना था इन्होंने पहुंचा दिया। अमेरिका की रिकवरी जो है अब इनके बस की बात नहीं है। 4 साल इनको अपनी बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन की जो फेल्योर्स है उनको ओन करना होगा। और ये कैमला हैरिस बॉर्डर जार थी, उसका हिस्सा थी इस पूरी स्कीम का ये।
تو میرے خیال میں it's too late. میرے خیال میں ان کو نہیں جانا چاہیے تھا. یہ زخموں پہ نمک چھڑکنے کے برابر ہے. I'm surprised how she is going there and جو باتیں کر رہی ہیں. I'm very surprised and shocked. ٹھیک ہے، بالکل آپ ہمارے ساتھ موجود رہیے. اس پر مزید بات کرنے کے لیے ہمیں ڈاکٹر آصف ریاض قدیر صاحب نے بھی جوائن کیا ہے، ڈیموکریٹک پارٹی سے ہیں. بہت شکریہ وقت نکالنے کے لیے. سر بتائیے گا کہ اب کیملا ہیرس نے یہ میکسیکو بارڈر کا دورہ کیا ہے اور جس طریقے سے ریپبلکنز کا اس کے اوپر ایک ری ایکشن آ رہا ہے، تو وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ 4 سال تک تو وہ گئی نہیں، لیکن اب یہ وہاں پر گئی ہیں، تو اس موو کو کیسے دیکھ رہے ہیں آپ؟ دیکھیں، ڈونلڈ ٹرمپ صاحب ہمیشہ یہ کہتے ہیں کہ اوپن بارڈر پالیسی جو ہے اس کی وجہ سے بہت سے امیگریشن لوگ آ گئے ہیں، لیکن جو بائیڈن اور کملا ہیرس نے بار بار یہ کہا ہے کہ بائی پارٹیزن بل جو بائیڈن نے تیار کیا تھا اس پہ ریپبلکن پارٹی اس پہ ووٹ کرنے پہ مادہ نہیں ہوئی. اگر وہ ہو جاتی تو یہ بارڈر کنٹرول اوپن بارڈر پالیسی پہ ایک حتمی فیصلہ ہو سکتا تھا. اسی سلسلے میں وہ بارڈر پہ گئی ہیں اور بارڈر پٹرول لوگوں نے ان کو بریف کیا ہے کہ یہاں پرابلمز کیا ہیں. اور یہ بات آپ کو پتا ہے کہ اوپن بارڈرز ہیں اور یہ بہت بڑا پرابلم امریکہ کے لیے، ریپبلکن اور ڈیموکریٹ دونوں کے لیے. لہٰذا ان دونوں پارٹی کو چاہیے کہ بیٹھ کے کوئی بل پاس کریں، ایک ایسا سینسیبل بل پاس کریں جس میں امیگریشن کے لاز پہ کڑی نظر ہو، تاکہ یہ کھلا بارڈر جو ہے اس پہ ایک دم بند کیا جائے کہ انلیگل امیگریشن نہ آئے، کیونکہ اس کی وجہ سے لا اینڈ آرڈر کی خرابیاں ہوتی ہیں امریکہ میں. یہ بات بڑی امپورٹنٹ ہے امریکن ووٹرز کے لیے، اسی لیے اس کی اہمیت ہے. اس کی چیز کو ایڈریس کرنے کے لیے کملا ہیرس بارڈر پہ گئی ہیں اور انہوں نے اپنا بیان دیا ہے. ٹھیک ہے، آپ ہمارے ساتھ موجود رہیے. مزید بات کرنے کے لیے ڈاکٹر نسیم اشرف صاحب نے ہمیں جوائن کیا. بہت شکریہ وقت نکالنے کے لیے. سر کس طرح سے دیکھ رہے ہیں آپ کہ اب 4 سال بعد کیملا ہیرس نے میکسیکو بارڈر کا دورہ کیا؟ جی دیکھیے، جیسے پہلے کہا تھا کہ امیگریشن اس وقت اس الیکشن میں ایک ون آف دا ٹاپ 3 ایشوز ہیں، اکانومی، امیگریشن اور ویمنز رائٹس. تو جو اب وہ گئی ہیں سدرن بارڈر پہ، وہ اس لیے بتانے کے لیے گئی ہیں کہ جب پچھلے چند ماہ میں بائی پارٹیسن ایک بل کانگریس میں انٹروڈیوس ہوا تھا، سینیٹر لینگفورڈ ریپبلکن نے کیا تھا کاملا ہیرس کی پارٹی سے مل کے، کہ وہ امیگریشن کو ریفارم کرنا چاہ رہے تھے. اور ایک تو پریزیڈنٹ ٹرمپ نے اس وقت خاص طور پہ جو سب ریپبلکن سینیٹر تھے ان کو منع کیا کہ اس بل کو آپ نے نہیں ہونے دینا، اور اس کو کل کیا. تو اس وجہ سے کاملا ہیرس ہمیشہ یہی کہتی ہیں کہ ہم تو امیگریشن ریفارم چاہتے تھے، ہم کر رہے تھے، لیکن ٹرمپ نے صرف اپنی سیاست کے لیے اس کو نہیں ہونے دیا. تو اب امیگریشن چونکہ ایک بہت بڑا ایشو بن گیا ہے، تو انہوں نے سدرن بارڈر پہ جا کے یہ تقریر بھی کی اور ساتھ بات بھی بتائی کہ ہم تو چاہتے ہیں امیگریشن ریفارم، لیکن ٹرمپ صاحب نہیں چاہتے، اور انہوں نے ریپبلکن سینیٹرز کے تھرو اس کو بلاک کیا. تو یہ اصل اس کی پیچھے کی کہانی ہے. اچھا نسیم اشرف صاحب، ٹرمپ یہ کہتے ہیں کہ پچھلے 4 سال سے تو وہ میکسیکو کے بارڈر پر نہیں گئیں، اب کیونکہ الیکشن کیمپین سر پر ہے اور یہ ایک موو بھی ہو سکتی ہے ان کی، اب وہ گئی ہیں، جبکہ یہ ذمہ داری ان کی بائیڈن نے لگائی تھی کہ وہ جائیں اور وہاں پر میکسیکو بارڈر کا دورہ کریں، لیکن اب وہ بالکل ہاٹ مومنٹ پر گئی ہیں جب الیکشن سر پہ ہیں. نہیں، وہ تو ہے، ان کو جانا چاہیے بھی تھا پہلے بھی، لیکن جب شروع میں وہ گئی تھی، خیر جانے سے کچھ نہیں. بہت ساری امریکنز کے لیے امیگریشن ایک بہت بڑا، واقعی اس ملک کے لیے ایک بہت بڑا ایشو بن چکا ہے، کیونکہ ہر سال بہت لوگ امیگریشن کے اندر بغیر انلیگل امیگریشن ہو رہی ہے. اب 1 ملین جو اس وقت ایسے لوگ ہیں کہ جو ٹرمپ صاحب نے کہا ہے کہ میں ان کو جیسی میں آؤں گا تو پہلے دن میں ان کو ڈیپورٹ کروں گا، مطلب ملک سے باہر واپس بھیجوں گا. انہوں نے یہ وہی کام ہے کہ جو انہوں نے جب پہلی جیتے تھے اور پریزیڈنٹ بنے تھے، تو سب سے پہلے دن انہوں نے 13 مسلمان ممالک سے لوگوں کی امیگریشن اور امریکہ آنا اسی وقت ایگزیکٹو آرڈر کے تھرو بند کیا تھا. تو اس وجہ سے اب وہ کہہ رہے ہیں کہ میں اور بھی امیگریشن کو، تو دونوں سائڈیں جو ہیں وہ اس بات پہ امیگریشن کے ایشو پہ ایک سے آگے دوسرا بڑھ کے کرنا چاہتا ہے، لیکن جو ڈیموکریٹس ہیں نیچرلی ان کی امیگریشن پالیسی. لیکن سر آپ نہیں سمجھتے کہ از اٹ ٹو لیٹ فار کیملا ہیرس؟ نہیں، ناٹ ایٹ آل. آئی تھنک اس کی وجہ میں آپ کو بتاتا ہوں کہ
ابھی تو الیکشن میں جو ٹائم رہتا ہے اس پہ دونوں پارٹیز نے اپنا سٹینڈ بتانا ہے کہ ان کی پالیسی کیا ہے. جانے سے کچھ فرق نہیں پڑتا. دیٹ از ناٹ مٹیریل. آئی تھنک جو ایشو ہے وہ یہ ہے کہ کیا ووٹرز اس بات پہ بلیو کریں گے کہ ڈیموکریٹس اور کاملا ہیرس امیگریشن کو بہتر ہینڈل کر سکتی ہیں. اس وقت جو پول ہو رہی ہیں اس میں وہ نہیں کہہ رہے. وہ کہہ رہے ہیں کہ امیگریشن کو ٹرمپ بہتر ہینڈل کرے گا. تو وہ کاملا ہیرس کے لیے ایک چیلنج ہے اور وہ اسی وجہ سے ہر جگہ پہ امیگریشن کی بات بھی کرتی ہیں اور یہ دورہ بھی انہوں نے کیا. رائٹ دیٹ کوڈ بی چیلنج فار کیملا ہیرس. بہت شکریہ ڈاکٹر نسیم اشرف صاحب. ڈاکٹر آصف ریاض قدیر صاحب اور ریپبلکن رہنما ساجد طارق صاحب گفتگو کر رہے تھے.